आरंग पुरनम रिकत हमीज मनासिर खातम रजा आगोश रजा में चले गए। ईरान की शहीद रहबर आयतुल्लाह खामेनी मशहद में इमाम अली रजा के रोज़े के हाथ में सपुर्द खाक। नमाज जनाजा शहीद के बड़े बेटे आयतुल्लाह सैयद मुस्तफ़ा हुसैनी खामेनी ने पढ़ाई। शहीद सुप्रीम लीडर को आखिरी अलविदा कहने के लिए मशहद की सड़कों पर इंसानों का समंदर उमड़ आया। जलूस जनाजा में शरीक अफराद ने खून का इंतकाम लेने के नारे लगाए। ईरानी सरकारी मीडिया ने मुख्तलिफ शहरों में धमाकों की तरदीद कर दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक बंदर अब्बास, कुशम, सीरक और जासिक से धमाकों की इतलात गलत हैं। वो शहर में धमाके की आवाज़ फिजाई दिफाई निज़ाम फाल होने की वजह से आई। अमरीकी अहदेदार का कहना है कि ईरान पर कोई हमला नहीं किया। इससे कबल ईरानी खबर एजेंसी ने रिपोर्ट किया था कि ईरान के मुख्तलिफ शहरों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान के अमरीकी सदर ट्रंप के तौहीन अमेज़ गुफ्तगू पर तनकीद जवाब देने से इनकार किया। कहा, हम अपने हकूक़ का मजबूती से दिफा करेंगे। ईरान सदर ट्रंप की तौहीन अमेज़ बातों का जवाब नहीं देगा। हम किसी ऐसे शख्स से नहीं सीखेंगे जिसके हाथ बच्चों के खून से रंगे हो। यह शख्स तखरीर किए बगैर अपने ख्यालात का इजहार नहीं कर सकता। ऐसे शख्स की सोच और गुफ्तगू उतनी ही तज़हीक अमेज़ है जितनी कि वो ज़ुबान से गुफ्तगू करते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के सऊदी अरब, ओमान और तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक खत्े की मजमूई सूरत हाल और अपना हुकूमत से मुतल्लिक़ हालिया पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान अपने खुद मुख्तारी, इलाक़ाई सालमियत और कौमी सलामती के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देगा। तीनों ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने हालिया कशीदगी के सफ़ारती हल पर जोर दिया। कोई शक नहीं कि इस फितने में हमारे मशरकी हमसाये का भरपूर हाथ है। वो पैसा इन दहशत गर्दों को, इनकी तंजीमों को मुहैया कर रहे हैं, असलहा मुहैया कर रहे हैं। अफगानिस्तान में ये दहशत गर्द मिलकर हमलावर होते हैं। ये फैसला मैं कौम को सुनाना चाहता हूँ अपनी तरफ से, फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर की तरफ से और बलूचिस्तान की हुकूमत की तरफ से। ये जंग इंशाअल्लाह उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि पाकिस्तान में आखिरी फसादी दहशत गर्द का खात्मा नहीं हो जाता। मुल्क में होने वाली दहशत गर्दी में मशरकी हमसाये का हाथ है। हमसाया मुल्क दहशत गर्द तंजीमों को पैसा देता है और हथियार फराहम करता है। अफगानिस्तान से मिलकर ये दहशत गर्द हमला करते हैं और कुछ खारजी हाथ भी हैं जिनका जिक्र अभी नहीं कर सकते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साफ साफ बता दिया, अपना फैसला भी सुना दिया। वफाकी हुकूमत, फील्ड मार्शल और बलूचिस्तान हुकूमत तमाम वसाइल के साथ दहशत गर्दी का फितना खत्म करेंगे। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग इस वक्त तक जारी रहेगी जब तक आखिरी फसादी का खात्मा नहीं हो जाता। शोहदा की कुर्बानियां रंग लाएंगी और मुल्क में जल्द दहशत गर्दी का खात्मा होगा। पूरी कौम अपनी बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। सियासी और अस्करी क़यादत का आज़मा है कि हमने मिलकर दहशत गर्दी का खात्मा करना है। क्वेटा में एपेक्स कमेटी इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान की आलमी सतह पर सफारती कामयाबी और भारत के खिलाफ बारके हक की कामयाबी दुश्मन को हज़म नहीं हो रही। पाकिस्तान के खिलाफ दुश्मन मुश्किलात खड़ी करने की कोशिश कर रहा है। उनके मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली के सफ़र पर आगे बढ़ेगा। क्वेटा में एपेक्स कमेटी इजलास में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर आला बलूचिस्तान, गवर्नर बलूचिस्तान, वफाकी वज़रा और सिक्योरिटी हुकाम की शिरकत। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से बरतानवी हाई कमिश्नर जैन बेनेट की मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात और अहम इलाक़ाई अमूर पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक अमरीका ईरान तराज़ी की सूरत हाल भी ज़ेर बहस आई। नायब वज़ीर आज़म ने सफारतकारी मुज़ाकरात और कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान के तमीरी किरदार और सालिसी को उजागर किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। पाक क्रोएशिया ताल्लुकात बाहमी एहतराम और मुश्तरका मफादात पर मबनी है। पाकिस्तान क्रोएशिया के साथ तिजारत, सरमायाकारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ताउन बढ़ाने का ख्वाहिशमंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म का ज़राअत, सयाहत और हुनरमंद अफराद क़ुव्वत के शोबों में शराकत दारी पर जोर। क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इलाक़ाई अमन के लिए पाकिस्तान और उसकी क़यादत का किरदार काबिल सत्ताइश है। दुनिया को बहुत से मसाइल का सामना है। दुनिया को पुरअमन रखने के लिए हमें एक दूसरे से ताउन करना होगा। चैलेंजेस के तनाजुर में बैनुल अक़वामी ताउन आज पहले से कहीं ज़्यादा अहम है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अक़वाम मुत्तहिदा में समिट से खिताब, कहते हैं हमें अपने ममालिक को जराइम से महफूज रखना है। साइबर क्राइम, मनशियात समेत जराइम का खात्मा ज़रूरी है। कोई मुल्क इन चैलेंजेस से अकेले नहीं निपट सकता। हमें एक दूसरे के तजुर्बात से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है। हमें भरोसा करके फौरी तौर पर मालूमात का इश्तराक करना चाहिए। कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान मजबूत शराकत दारी कायम करना होगी। नई टेक्नोलॉजी से हम जराइम की
بے خنی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ افسران کی تربیت کو مضبوط بنانا چاہیے اور جدت کا زیادہ استعمال کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شدید بارشوں کی بروقت پیشگوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم فعال کرنے کا حکم، ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے تیاریاں مکمل کرنے کی ہدایت۔ اجلاس خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ پوٹھوہار ریجن سمیت کچھ شہروں میں زیادہ بارش ہونے کی پیشگوئی ہے، مونسون کے حوالے سے پیشگی اقدامات کر رہے ہیں، سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے متحرک ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بچوں کی حفاظت کے لیے والدین سے بھی کردار ادا کرنے کی اپیل کی، کہا بچوں کو بارشوں کے دوران زیادہ پانی والی جگہ پر جانے سے روکے، بچے کو باہر اکیلے اور ایسی جگہوں پر نہ بھیجیں جہاں چھتیں کمزور ہوں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات، میئر نے کراچی میں ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی، شہر کے نئے پمپنگ سٹیشنز اور آر او پلانٹ سے بھی آگاہ کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ شہر کی ترقی کے لیے ہر ممکن وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ خیبر پختونخوا کابینہ نے کے پی ہیلتھ پالیسی 2026 کی منظوری دے دی، وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی زیر صدارت اجلاس، ہاسپٹل کی بحالی اور اپ گریڈیشن رواں مالی سال مکمل کرنے کی ہدایت۔ سہیل افریدی نے کہا کہ 3 ماہ بعد دوبارہ جائزہ اجلاس ہوگا، نمایاں پیش رفت نظر آنی چاہیے، مجوزہ ہیلتھ سٹی منصوبے پر پیش رفت مزید تیز کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ بلوچستان کے قریب سمندر میں کارگو کشتی ڈوب گئی، 20 افراد کو بچا لیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس حنین نے بروقت پہنچ کر ریسکیو مشن سر انجام دیا۔ کشتی میں عملے کے 20 ارکان سوار تھے جو سب پاکستانی شہری تھے۔ کارگو کشتی الحمدان یعقوب انجن روم میں پانی بھرنے سے ڈوبی، عملے کو بچانے کے لیے کیے جانے والے آپریشن میں ہیلی کاپٹر اور ڈیفینڈر جہاز نے حصہ لیا۔ کارگو کشتی ڈوبنے کا واقعہ بلوچستان کے ساحلی علاقے اور باڑہ سے 32 ناٹیکل میل جنوب میں پیش آیا۔ یہ بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکورٹی ایجنسی کا 24 گھنٹوں میں دوسرا کامیاب ریسکیو آپریشن ہے۔ اسٹیٹ بینک نے ترسیلات زر کے سالانہ اعداد و شمار جاری کر دیے، ترسیلات میں سالانہ بنیادوں پر 2% اضافہ، ماہانہ بنیادوں پر کمی ریکارڈ۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ مالی سال 41.6 ارب ڈالر بیرون ملک سے پاکستان آئے، اس سے قبل مالی سال میں 38.3 ارب ڈالر کی ترسیلات موصول ہوئی تھی۔ وزیر اعظم کا ترسیلات زر بھیجنے پر سمندر پار مقیم پاکستانیوں سے اظہار تشکر، کہا ترسیلات زر میں اضافہ حکومتی پالیسیوں پر اعتماد کا مظہر ہے، اوورسیز پاکستانیوں کے بہبود کے لیے اقدامات حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہیں۔ اینکر مرید عباس قتل کیس کا فیصلہ 7 سال بعد آ گیا، 2 افراد کے قتل کا جرم ثابت ہونے پر عاطف زمان کو 2 بار سزائے موت کا حکم، مفرور شریک ملزم عادل زمان کے دائمی وارنٹ جاری، مجرم عاطف زمان کو 10 لاکھ روپے جرمانہ ادا کرنے کا حکم۔ اینکر مرید عباس سمیت 2 افراد کو 9 جولائی 2019 کو قتل کیا گیا تھا۔ عادل زمان سپریم کورٹ سے درخواست ضمانت مسترد ہونے کے بعد فرار ہو گیا تھا، ٹرائل کورٹ نے عادل زمان کو اشتہاری قرار دے رکھا ہے۔ سانحہ گل پلازہ کیس کی تفتیشی رپورٹ عدالت نے مسترد کر دی۔ آج کی سماعت کے تحریری حکم نامے میں لکھا کہ تفتیشی افسر نہ سرکاری اداروں کی مجرمانہ غفلت کی تحقیقات میں ناکام رہا، بلکہ اس نے گل پلازہ میں سیفٹی رولز کی خلاف ورزیوں کا تعین بھی نہیں کیا۔ تفتیشی افسر نے زبانی بتایا کہ کمشنر رپورٹ پولیس فائل میں موجود نہیں، لیکن حیران کن طور پر وہ پولیس فائل کا حصہ تھی۔ 70 سے زائد قیمتی انسانی جانیں ممکنہ مجرمانہ غفلت سے ضائع ہوئیں، ذمہ داران کا تعین ناگزیر ہے۔ عدالت نے لکھا کہ خود سرکاری وکیل نے پولیس چلان میں نقائص کی دوبارہ نشاندہی کی، دوبارہ چلان واپس کیا، پھر بھی تفتیشی افسر نے نقائص دور نہیں کیے۔ عدالت پولیس کی تفتیش تسلیم کرنے کی پابند نہیں، کیس کی مزید تحقیقات کی ضرورت ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ اب ڈی ایس پی رینک کے افسر سے تفتیش کرائی جائے۔ اسرائیل کا غزہ سٹی میں کار پر ڈرون حملہ، حماس ترجمان حازم قاسم زخمی، سیکورٹی گارڈ شہید۔ فلسطینی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے کار پر حملہ مصروف بازار میں کیا۔ ڈرون حملے میں حماس ترجمان حازم قاسم کو شدید چوٹیں آئی ہیں، جبکہ ان کا سیکورٹی گارڈ شہید ہو گیا۔ حزب اللہ کے لبنان اسرائیل فریم ورک معاہدے کی ایک مخالفت تنظیم کے سربراہ نعیم قاسم کا کہنا ہے کہ معاہدے کی ایک شق بھی نافذ نہیں ہونے دیں گے۔ امریکہ لبنان پر اپنی بالادستی مسلط کرنا چاہتا ہے۔ امریکی مطالبات اسرائیل کے مفادات کو تحفظ پہنچاتے ہیں۔ لبنانی حکام نے امریکہ کے ساتھ مل کر ایسا معاہدہ کیا جو مکمل طور پر اسرائیل کے حق میں ہے۔ یہ معاہدہ کسی صورت قابل قبول نہیں، اس پر عمل درآمد روکا جائے۔ لبنان کے عوام کے ساتھ مل کر امریکی دباؤ کا مقابلہ کریں گے۔